बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कोर्ट कहानी के साथ में हूँ बिशारत राजा और आप देख रहे हैं ऑनलाइन डिजिटल ऑफिशियल टीवी। नाज़रीन, आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट चीफ जस्टिस अतर मिनुल्लाह की अदालत में एक बार फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार के हवाले से केस की समाअत थी। ये केस वही है जिसकी स्टोरी 15 नवंबर को रोज़नामा जंग और द न्यूज़ में अंसार अब्बासी ने गिलगित बल्तिस्तान के साबिक़ चीफ जज राना शमीम के हवाले से शाया की थी कि उन्होंने उसमें बयानअल्फ़ी दी थी कि राना शमीम ने अपनी बयानअल्फ़ी में अंसार अब्बासी साहब ने यानी कि ये लिखा था, स्टोरी में जो पब्लिश की थी उसमें यह था कि राना शमीम ने ये बयानअल्फ़ी दी है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार गिलगित बल्तिस्तान में सालाना छुट्टियों पर अपनी फैमिली के साथ गए हुए थे। तो वहाँ पर उन्होंने किसी को कॉल करके कहा था कि मियां मोहम्मद नवाज शरीफ जो साबिक़ वज़ीर पाकिस्तान है और उनकी बेटी मरियम नवाज़ जो मुस्लिम लीग नून की नायब सदर है, उनको जेल से उस वक्त तक बाहर नहीं आने देना जब तक 2018 के इंतखाबात न हो जाएं। इससे अगले ही दिन जब ये स्टोरी 15 नवंबर को पब्लिश हुई रोज़नामा जंग और द न्यूज़ में, तो अगले ही दिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस पर सो मोटो ले लिया था। इस पर समाअत हो रही थी। तो इस दरमियान बीच में इसके बीच के जो अरसा गुजरा, इसमें सुप्रीम कोर्ट सिंध बार एसोसिएशन के सदर सलाउद्दीन एडवोकेट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में एक रिट पटिशन दायर की कि इस जो मुबैना तौर पर जो साकिब निसार की जो जस्टिस साकिब निसार की जो ऑडियो वायरल हुई है, इस पर कमीशन तश्कील दिया जाए, जुडिशल कमीशन तश्कील दिया जाए, ताकि हक़ाइक़ का पता चलाया जाए कि असल में हकीकत है क्या। इस पर आज से कबल 3 समाअत इस पर हो चुकी थी। तो आज इसकी समाअत हो रही थी। तो चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अतर मिनुल्लाह ने इसकी समाअत की और सुप्रीम कोर्ट सिंध बार एसोसिएशन के सदर सलाउद्दीन एडवोकेट अदालत के सामने पेश हुए। तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने आज इस बात पर रजामंदी जाहिर की कि और अटारनी जनरल पाकिस्तान से इस पर मावरत तलब की कि आप किसी 3 गैर मुल्की जो फ्रांसक लेबॉर्ट्रीज़ हैं उनके नाम हमें बताएं, ताकि हम उस मुबैना तौर पर जो ऑडियो वायरल हो रही है जिसके बारे में कहा जा रहा है कि जस्टिस साकिब निसार की है, उसका फराज़त करवा लें ताकि पता चले कि असल में हकीकत है क्या। तो समाअत के दौरान सलाउद्दीन एडवोकेट ने से जब चीफ जस्टिस इस्तफसार किया कि बताया जाए कि वो ऑडियो है कहाँ, तो उस पर उन्होंने बताया कि वो ऑडियो मुख्तलिफ चैनल्स के पास हैं जिन्होंने इसको ऑन एयर भी किया है। लेकिन सलाउद्दीन एडवोकेट ने अदालत के सामने इस बात को तस्लीम किया कि असल में ये इस चीज़ की समझ नहीं आ रही है कि दूसरी तरफ भी कोई जज था या नहीं था। तो इस पर अदालत के सामने उन्होंने फैक्ट फॉक्स जो एक वेबसाइट है जिसमें ये दावा किया गया था कि वहाँ पर जो ये ऑडियो जो जब वायरल हुई तो ये दावा किया गया था कि इसके फराज़त करवा कर ये ऑडियो वायरल की गई थी। और इसका फराज़त करवाने के बाद जो नतीजा सामने आया था वो ये था कि ये सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के साबिक़ चीफ जस्टिस साकिब निसार की आवाज़ है जो किसी को हदायत दे रहे थे। तो इस पर चीफ जस्टिस ने कहा कि इसमें कहाँ लिखा हुआ है कि ये किसकी आवाज़ है और कौन क्या कह रहा है। तो इस पर सलाउद्दीन एडवोकेट ने कहा कि मैं आपकी इस बात से इत्तफाक करता हूँ कि दूसरी तरफ ये पता नहीं चल रहा है कि इसमें है कौन। तो चीफ जस्टिस ने सलाउद्दीन एडवोकेट को कहा कि असल में ये मामला सिर्फ उन ज़ेर अल्तवा अपीलों के हवाले से है जो 15 जुलाई 2018 से अगस्त 2018 तक इस अदालत में थी। आपने जो पिटिशन दायर की है, इससे एक इनडायरेक्टली एक इल्ज़ाम आता है इस अदालत पर कि ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जो बेंचेस बनते हैं वो किसी के दबाव के तहत बनते हैं और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस कंप्रोमाइज्ड हैं। अगर आप चाहते हैं
آپ کی جو پٹیشن ہے اس کے مطابق تو یہی ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججوں کا احتساب کیا جائے. کیا آپ ہمیں کوئی ثبوت دے سکتے ہیں, کوئی معمولی سا ثبوت بھی دیں جس پر ہم اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ججز کا احتساب کریں اور اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے حوالے سے اس پر انکوائری کروائیں. تو اس پر سندھ بار ایسوسیشن کے پاکستان سپریم کورٹ سندھ بار ایسوسیشن کے صدر صلاح الدین ایڈوکیٹ نے کہا کہ یہ بات آپ کی درست ہے, لیکن ہم اس پر یہ چاہتے ہیں کہ اس پر ایک جوڈیشل کمیشن بنایا جائے جو آزادانہ تحقیقات کرے. تو اس پر چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ نے 28 جنوری تک اٹارنی جنرل آف پاکستان کو کہا کہ وہ اس حوالے سے معاونت کریں, اور صلاح الدین ایڈوکیٹ کو بھی کہا کہ آپ بار کونسل آف پاکستان سے بھی معاونت کریں اور دنیا کی 3 ٹاپ کلاس فرانزک لیبارٹریوں کا ہمیں نام دیں, اور ہم اس حوالے سے جو آپ کہہ رہے ہیں کہ ہم اس آئیڈیو کا جو اس کی فرانزک کروا لیں تاکہ حقائق سامنے ہوں. تو صلاح الدین ایڈوکیٹ نے کہا کہ جو جس حوالے سے انہوں نے کہا کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے جسٹس شوکت صدیقی کا بھی انہوں نے نام لیا کہ جسٹس شوکت صدیقی نے بھی ایک تقریر کی تھی اور ایک بیان الفی دی تھی جس میں انہوں نے کہا تھا کہ یہاں پر بینچز جو بنتے ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ کسی کے دباؤ کے تحت بنتے ہیں. تو اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ آپ اس بیان الفی کو چھوڑ دیں, اس تقریر کو چھوڑ دیں, اس کو اس بحث میں لانے کی ضرورت نہیں ہے, اس کیس میں لانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنے اصل کیس کی طرف آئیں, اپنے مدعا کی طرف آئیں تاکہ ہم اس پر بات کریں. تو چیف جسٹس نے کہا کہ صلاح الدین ایڈوکیٹ صاحب, حقائق بہت سارے تلخ ہیں پاکستان کی عدلیہ کی تاریخ کے. اس سے پہلے بھی مختلف قسم کی جو آئیڈیوز ہیں وہ مارکیٹ میں آتی رہی ہیں, لیک ہوتی رہی ہیں, لیکن کسی نے بھی کوئی تسلیم نہیں کیا کہ یہ آئیڈیو ہماری ہے یا کسی اور کی. انہوں نے اس بات کا وہاں پر یہ بھی اشارہ دیا کہ جسٹس قیوم ملک جو پنجاب ہائی کورٹ کے اس وقت جسٹس تھے, انڈائریکٹلی طور پر انہوں نے یہ بات نہیں کہی لیکن انڈائریکٹلی طور پر یہ ایک اشارہ تھا کہ اس وقت بھی میاں شہباز شریف جو اس وقت جو پنجاب کے سی ایم تھے ان کی ایک آئیڈیو لیک ہوئی تھی جس میں وہ جسٹس قیوم کو ملک کو کہہ رہے تھے, کوئی اچھا ہدایات دے رہے تھے کہ بڑے باجی یہ کہہ رہے ہیں اور وہ یہ چاہتے ہیں. تو اس پر اس حوالے سے بھی یہ جو ہے ایک انڈائریکٹلی بات کی گئی کہ کسی نے کوئی تسلیم نہیں کیا, یہ بات نہیں مانی کہ یہ آئیڈیو ہماری ہیں. لیکن اگر آپ چاہتے ہیں تو ہم اس آئیڈیو کا جو مبینہ طور پر کہہ رہے ہیں کہ جسٹس ثاقب نثار کی ہے تو اس کا ہم فرازک کروا لیتے ہیں. آپ دنیا کی بہترین 3 فرانزک لیبارٹریاں جو ہیں ان کے ہمیں نام دیں. تو اٹارنی جنرل آف پاکستان سے بھی انہوں نے اس حوالے سے معاونت طلب کی ہے اور صلاح الدین ایڈوکیٹ کو کہا ہے کہ آپ پاکستان بار کونسل سے بھی اس حوالے سے معاونت لیں اور ہمیں بتائیں. تو 28 جنوری تک اسلام آباد ہائی کورٹ نے جو ہے انہوں نے وقت دیا ہے کہ 28 جنوری کو آ کر عدالت کے سامنے ہمیں 3 فرانزک لیبارٹریاں جو مستند ترین اور غیر ملکی ہوں ان کے نام بتائیں. تو ہم اس کو فرانزک کروا لیتے ہیں تاکہ کچھ حقائق سامنے آ جائیں. اگلے پروگرام تک اپنے میزبان بشارت راجہ کو اجازت دیجیے گا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.